लगता है कोई और भी है, वो जो मुझे दिखाई नहीं देता। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त हमज़ा अली। हॉरर स्टोरी के नए एपिसोड में आप तमाम सुनने वालों को दिल से बहुत खुशामदीद कहता हूं और उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे, ठीक होंगे। और दोस्तों, कुछ वाक़यात ऐसे ज़िंदगी में नाकाबिले फ़रामोश वाक़यात गुज़रते हैं और जिनको हम चाह कर भी फ़रामोश नहीं कर सकते। ऐसा ही एक वाक़या हमारे एक दोस्त ने हमसे शेयर किया। उनका नाम है अली और वो कहते हैं कि ये वाक़या मेरे मामू के साथ पेश आया। अली कहते हैं कि उनके मामू लतीफ़ाबाद नंबर 11 हैदराबाद में मुकीम थे और वहीं पर उनकी जॉब भी थी। और उनकी जॉब शिफ्ट वाइज होती थी, यानी कभी दिन में वो जॉब करते थे और कभी रात में। एक दिन ऐसा हुआ कि उनकी शिफ्ट रात में हुई, तो रात को वो जब अपने काम से फ़ारिग होकर अपने घर की तरफ आ रहे थे तो उनका गुज़र एक हिंदुओं की शमशान घाट से हुआ, वो जहाँ पर हिंदू अपने मुर्दों को वो जलाया करते हैं, वहाँ से हुआ। कहते हैं कि मेरे मामू वहाँ से गुज़र रहे थे। रात के 12 बजे का टाइम था या 1 बजे का। वहाँ से गुज़रते हुए जो उनके मामू की बाइक है वो वहाँ से गुज़रते हुए उसी जगह पर जाकर बंद हो गई। उनके मामू ने 3-4 बार स्टार्ट करने की कोशिश की लेकिन नहीं हुई। कुछ देर कोशिश करने के बाद उनकी बाइक स्टार्ट हुई और वो दोबारा ही चलने लगे। और जैसे ही वो थोड़ा सा आगे गए उनकी बाइक दोबारा जो है बंद हो गई। तो उनके मामू ने स्टार्ट करने की बहुत कोशिश की, फिर स्टार्ट हुई और वो थोड़ा सा आगे गए। उनके मामू को एक झटका सा लगा और उसके बाद जो है उनकी जो बाइक है वो बहुत ज़्यादा हैवी हो गई। वो बाइक को भगाने की कोशिश कर रहे थे लेकिन इतनी ज़्यादा हैवी हो गई थी कि वो 20 की स्पीड पर चल रही थी। इसके बाद मामू समझ गए कि ये मामला कुछ और ही है, ये मामला कोई किसी मखलूक का मामला है, किसी गैबी मखलूक का मामला है। उन्होंने उसी वक्त आयतल कुर्सी पढ़ी, जो सूरतें उन्हें याद थी उन्होंने उसी वक्त पढ़ी, अपने ऊपर फूंका और इसके कुछ देर बाद जो है उनकी बाइक आहिस्ता आहिस्ता हल्की होने लगी और उन्हें ऐसा महसूस हो रहा था जैसे इनकी बाइक पर कोई भारी चीज़ रख दी गई या कोई बहुत भारी चीज़ इनकी बाइक पर आकर बैठ गई हो। तो वो कहते हैं कि उन्होंने जैसे ही अपनी बाइक वहाँ से निकाल ली, उसी वक्त वहाँ से अपनी बाइक भगाई और जैसे ही मामू घर आए और उन्होंने हमें ये वाक़या अपने साथ होने वाला ये हमसे बयान किया और हमने आपसे बयान किया कि मामू कहते हैं कि ये वाक़या मेरे साथ जो पेश आया ये मेरी ज़िंदगी का नाकाबिले फ़रामोश वाक़या है, जिसे मैं चाह कर भी कभी फ़रामोश नहीं कर सकता। ये ऐसा खौफनाक वाक़या था और जिन्नात ऐसा करते हैं इंसानों को तंग करने के लिए, उन्हें वर्गलाने के लिए। खैर, ये था वो वाक़या जो अली भाई ने हमसे शेयर किया और हमने आपसे शेयर किया। और अब बढ़ते हैं एक और अगली कहानी की तरफ। और ये कहानी हमें सऊदी अरब से अमजद निज़ामी ने हमसे शेयर की। सुनते हैं उन्हीं का वाक़या, उन्हीं की ज़ुबानी। अस्सलाम वालेकुम। ये वाक़या सऊदी अरब मदीना का है, पिछले हफ्ते का वाक़या है। हमें छुट्टियां मिली हुई थी और हम लोग थर्सडे को रात को हम लोग चले गए पिकनिक मनाने के लिए, मैं मेरे 2 दोस्त। यहाँ एयरपोर्ट रोड पे बीच में रेलवे स्टेशन आता है, वहाँ पे फैमिलीज़ बैठती हैं अक्सर।
تو ہم لوگ بھی وہیں پہ چلے گئے. وہاں پہ ہم لوگ کھیلتے رہے اور لوڈو ہم لوگ کھیلتے رہے اور صبح کے 4 بجے تک وہیں پہ بیٹھے رہے. پھر صبح ہو چکی تھی, 4 بج رہے تھے صبح کے. تو میں نے اپنے دوستوں کو بولا کہ چلو نیند آ رہی ہے. پھر انہوں نے بولا ٹھیک ہے. پھر ہم لوگ گاڑی میں بیٹھ گئے اور ہم لوگ جا ہی رہے تھے کہ میرے دوست نے بولا کہ یہاں سے چلو, یہاں سے شارٹ کٹ ہے. تو ہم لوگ ایک سنسان گلی میں آ گئے. وہاں پہ سنسان تھا, سب کچھ سناٹا ہی سناٹا تھا, سب سو رہے تھے. تو بیچ میں ایک بلی مری ہوئی تھی روڈ کے بیچ میں. تو میں نے دوست کو بولا کہ یہ اس کو اٹھا لو, کوئی اس کو کچل نہ دے گاڑی سے, وہ بیچاری مری ہوئی تھی. تو اس نے اس کو اٹھایا اور سائڈ پہ رکھ دیا. تو جیسے وہ آیا اس کو عجیب سے جھٹکا لگا اور وہ نیچے گر گیا. میں نے جا کے اسے اٹھایا, گاڑی میں بٹھایا. میں نے کہا کیا ہوا تجھے؟ وہ چپ چاپ بیٹھا ہوا تھا اور اس کے ہاتھوں سے اسمیل آ رہی تھی. تو میں نے اس کے بھائی کو بولا, وہ بھی میرا دوست ہے, وہ پیچھے بیٹھا ہوا تھا. میں نے بولا کہ اس کے ہاتھ دھلواؤ. اس نے پیچھے سے پانی اٹھایا اور اس کے ہاتھ دھلوائے. پھر جب وہ آ رہا تھا اس کو بھی جھٹکا لگا اور اس نے بوٹل پھینک دی اور بیٹھ گیا. میں نے کہا تم لوگوں کو ہوا کیا ہے؟ وہ بولتے تھے بس گھر چل گھر چل. تو میں جانے لگا اور میں نے گاڑی بھگائی. مجھے لگا شاید یہ میرے ساتھ پرینک کر رہے ہیں کوئی. اس کے بعد وہ جھالانہ طریقے سے ہنسنے لگے اور ان کی آنکھیں الٹی ہو گئی. مجھے پھر شک ہوا کہ ان میں وہ مخلوق گھس گئی ہے. تو میں زور زور کی آیت الکرسی سورہ جن پڑھنے لگا اور انہوں نے پھر میرا گلا پکڑ لیا اور مجھے گلا پکڑ کے مجھے مار رہے تھے. تو میں نے گاڑی کی فوراً بریک ماری, گاڑی سے اتر گیا. اور جیسے میں اترا گاڑی پوری ہلنے لگی اور وہ جھالانہ طریقے سے زور زور کے ہنس رہے تھے. پھر میں نے اللہ کا نام لیا کیونکہ میرے دوستوں کو سوال تھا. اللہ کا نام لیا اور میں گاڑی میں گیا اور زور زور کی آیت الکرسی پڑھنے لگا. جو مجھے یاد تھا آیت الکرسی سورہ جن میں بس پڑھتا رہا. اور ایک کیسٹ پڑی ہوئی تھی قرآن مجید کی تلاوت کی, وہ میں نے ٹیپ میں لگا دی اور اس کی آواز لاؤڈلی کر دی, آواز اس کی بڑھا دی میں نے. تو الحمدللہ پھر انہوں نے کچھ نہیں کیا, وہ بیٹھ گئے چپ چاپ اور میں بھی زور زور کی آیت الکرسی پڑھنے لگا. اذانیں ہونے والی تھی صبح کی اور میرا گھر حرم کی سائڈ سے آتا ہے, حرم کے روڈ سے آگے جا کے میرا گھر آتا ہے. تو میں حرم کی سائڈ جانے لگا اور جیسے انہوں نے حرم کی آواز سنی, اذان کی آواز سنی, ان کو پھر سے جھٹکا لگا اور وہ بے ہوش ہو گئے. میں ان کو ان کے گھر لے گیا. تو ان کے گھر والوں کے پاس میں گیا, ان کو ایسا یہ سارا ماجرا بتایا تو وہ لوگ حیران ہو گئے. پھر وہ میرے دوست ٹھیک ہو گئے. یہ چھوٹا سا واقعہ تھا میرے ساتھ. امید ہے آپ اس کو ضرور شیئر کریں گے. شکریہ, جزاک اللہ. اللہ حافظ. یہ تھے آج کے واقعات اور ملتے ہیں نئی کہانیوں میں, اور تب تک کے لیے خدا حافظ.